मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। जलाल के बादशाह खुदावंद यीशु मसीह के पाक, बुजुर्ग और अफजल तरीन नाम में मेरे अजीज भाइयों, बहनों और हम ईमान साथियों, आज फिर खादिम मसीह नवीद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब पेश करता है। प्रोग्राम जवाब तो है लेकर हाजिर हुआ हूं और मैं सबसे पहले तो ज़ाते बारी ताला का और उसके बाद जीसस क्राइस्ट टेलीविजन का ममनून हूं, जिन्होंने पसंद किया कि इन प्रोग्राम्स को ऑन एयर किया जाए और बहुत सारे लोगों के लिए, खा वो मसीही है या नहीं है, उन सब के लिए ये प्रोग्राम्स बड़े फायदेमंद साबित हो सके। इन प्रोग्राम्स के हवाले से बात करूंगा, यानी जो जवाब तो है प्रोग्राम, उसके तहत कई एक प्रोग्राम्स मैं करता हूं और हर प्रोग्राम में किसी एक सवाल का जवाब होता है और ये सवालात वो हैं जो हमारे गैर मसीही भाई पूछते हैं और हम शुक्रगुजार हैं कि आप इन सवालात को हमसे पूछते हैं। इसकी दो फायदेमंद वजूह है। एक तो यह कि आपका और आप जैसे कई और भाइयों और बहनों का भी इन सवालात के जवाबात जानने से फायदा होता है और दूसरी बात यह कि उर्दू बोलने वाले मसीही लोगों में भी ये बहुत ज्यादा फायदेमंद प्रोग्राम्स होते हैं, ताकि वो भी अगर कहीं उलझन में हूं तो उनको भी उनके सवाल का जवाब मिल जाए। मैं आपको एनकरेज करूंगा कि आइंदा भी आप इस तरह के सवालात करते रहिए। यह खाकसार बाद इज स्टडी आपके इन सवालात के जवाबात पर इसी तरह प्रोग्राम करता रहेगा, ताकि हम और बेहतर तरीका से कलाम खुदा की सच्चाइयों को भी समझ सके और एक दूसरे के ईमान और जो मसीही ईमान की अहम तरीन हकायक हैं उनको भी बेहतर तरीका से समझने वाले हो सकें। अगर आपको याद हो तो गुजरे प्रोग्राम में मैंने आपकी खिदमत में उन सलीबी कलमात का आगाज किया था, यानी एक सवाल के जवाब में कि हमारे यहां तो 6 कलमे हैं, आपके यहां 7 कलमात हैं, ये कौन से हैं और इनकी क्या अहमियत है। मैंने बड़ी तफसील के साथ पहले कलमा क्या है, उसकी अहमियत क्या है, हमारे लिए कलमा कौन सा है और फिर इन 7 कलमात की अहमियत क्या है बात करते हुए यह जिक्र किया था कि ये वो 7 सलीबी जुमले, फिक्रे या बातें हैं जो मुनज्जिए आलमीन मसीह खुदावंद के दान मुबारक से सलीबे कलवरी पर अदा हुए हैं। और फिर मैंने चाहा कि बहुत तफसील से तो नहीं लेकिन मुख्तसर तौर पर उन पर रोशनी डाली जाए, ताकि आप और बेहतर तरीका से इनको समझ सकें कि ये क्या है। और गुजरे हफ्ते मैंने इस पहले कलमा पर बात की थी जहां पर
मसीहा अपने सताने वालों के लिए इंसानी हस्ती होते हुए इलाही हस्ती से ये दुआ करते हैं कि ऐ बाप, इन्हें मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। और आज मैं आपकी खिदमत में उस दूसरे कलमा पर बात करूंगा जो आपके मुंह मुबारक से अदा हुआ, वो दूसरा जुमला, वो दूसरा फिक्रा, या वो दूसरी बात जो आपने सलीबे कलवरी पर कही। और इसका जिक्र हमें लूका तबीब की मार्फत मुल्हम इंजील मुकद्दस इसका 23 बाब और इसकी 43 आयत में मिलता है, जहां मसीहा कहते हैं, तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। उस वक्त की बात हो रही है जब यहूदी मजहबी रहनुमाओं के उभारने पर उस वक्त की जो हुकूमत थी, यानी रोमी हुकूमत, उसने खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब कर डाला। और जब आपको मसलूब किया गया तो आपके दाएं और बाएं दो बदकार, दो डाकू, बुरे लोग भी मसलूब किए गए थे। और सलीबी मौत यह कोई आसान मौत नहीं थी, इंतहाई दुख और कर्ब की मौत होती थी। और ये जो 3 सलीबे हैं, उनमें से सेंटर वाली जो दरमियान वाली है, उस पर मेरे और आपके निजात दहंदा खुदावन यीशु मसीह थे, और दाएं और बाएं ये 2 बदकार शख्स मसलूब थे। क्योंकि उस जमाने में अगर किसी को इंतहाई घिनौनी सजा दी जाती, यानी सजाए मौत, तो उसको मसलूब किया जाता था। इन 2 बदकार अशखास में से एक शख्स खुदावन यीशु मसीह की तरफ मुखातब होकर तानाज़नी करते हुए, यूं लगता है जैसे मजे का खेज अल्फाज में आपसे मुखातब होता है और कहता है कि अगर तू इब्ने खुदा है, तू अपने आप को बहुत ज्यादा ऊंचा हुआ समझता है, तो क्यों नहीं ऐसा करता कि तू सलीब से उतरा और खुद भी बच और हमें भी बचा। अगर तू अपने आप को इतना ऊंचा हुआ समझता है तो। इसने इंतहाई मजे का खेज अल्फाज में तानाज़नी करते हुए, तमस्खुर यानी ठट्ठा उड़ाते हुए आपसे यह बात की। लेकिन मसीहा उस वक्त खामोश रहे। मां बाप, वो जो दूसरा बदकार शख्स था, उस शख्स ने इस पहले वाले से मुखातब होकर कहा, अरे तू इस बात को नहीं समझता कि तू और मैं उसी सजा में गिरफ्तार हैं जिसमें यह है। नंबर 2, इसने तो कोई गुनाह नहीं किया, लेकिन तू और मैं तो अपने अपने गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं। और फिर इस बदकार शख्स ने मसीह की तरफ देखते हुए कहा, ऐ खुदावंद, जब आप अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद रखना। यह बड़ी गहरी बात है। और जब इसने मसीहा का यूं इकरार किया तो फिर मसीहा ने क्या फरमाया? तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, आज ही। यह वो दूसरा कलमा है,
وہ جو دوسرا جملہ جو خداوند یسوع مسیح کے منہ مبارک سے صلیب کلوری پر ادا ہوا، اس سے مراد یہ ہے کہ یہ جس نے یہ کہا کہ کیا تو یہ نہیں جانتا کہ ہم بھی اسی سزا میں گرفتار ہیں جس میں وہ ہے؟ ہم تو قصوروار ہیں لیکن اس نے کوئی قصور نہیں کیا۔ یہ کہتے ہوئے گویا یہ بدکار شخص اس بات کا اقرار کر رہا تھا کہ ہم گناہگار ہیں اور ہم اپنے گناہوں کی سزا پا رہے ہیں، ہماری سزا لازمی ہے۔ اور دوسری طرف وہ خداوند یسوع مسیح کے بے گناہ ہونے کا اقرار کر رہا تھا کہ اس نے تو کوئی گناہ نہیں کیا، جبکہ میں نے اور تو نے گناہ کیا۔ ایک تو وہ اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا تھا، نمبر دو وہ خداوند یسوع مسیح کے بے عیب اور بے گناہ ہونے کا اقرار کر رہا تھا۔ اور نمبر تین کیا ہوتا ہے؟ یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف مخاطب ہو کر یہ کہتا ہے، اے خداوند۔ اس کا مطلب یہ نمبر تین کہ اس نے یسوع مسیح کے خداوند یعنی آقا اور مالک ہونے کا اقرار کیا۔ اے خداوند، کیا؟ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے۔ اس کا مطلب یہ ہوا چوتھے نمبر پر اس نے یسوع مسیح کے بادشاہ ہونے کا اقرار کیا، کیونکہ بادشاہی میں بادشاہ ہی آ سکتا ہے کیونکہ اسی کی بادشاہی ہے۔ اسی لیے انجیل مقدس کے کئی حوالہ جات میں مسیح خداوند کو نرا بادشاہ نہیں بلکہ مکاشفہ کی کتاب جو بائبل مقدس کی آخری کتاب ہے، اس میں آپ کو بادشاہوں کا بادشاہ کہہ کر مخاطب کیا گیا ہے۔ یہ بات بڑی غور طلب ہے۔ تو اس نے کیا اقرار کیا چوتھے نمبر پر؟ کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے، یعنی ایک تو بادشاہ ہونے کا اور نمبر 5 آنے کا۔ اس کا مطلب یہ کہ اس نے یہ اقرار کیا کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے، راج کرے، یسوع کے دوبارہ آنے کا بھی وہ اقرار کر رہا تھا۔ ہو اس چھوٹے سے کلمہ میں بہت کچھ پایا جاتا ہے جو میرے لیے اور آپ کے لیے بڑا سبق آموز ہے۔ اقرار کرتا چلا جا رہا تھا کہ خداوند یسوع بے گناہ ہے، ہم نے گناہ کیا، ہماری سزا واجبی ہے، اس کی سزا واجبی نہیں۔ یہ بادشاہ ہے، یہ اپنی بادشاہی میں واپس آئے گا، اور میں اس سے یہ کہتا ہوں کہ تو مجھے یاد رکھنا، اور کوئی رکھے یا نہ رکھے مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں، لیکن خداوند یسوع آپ مجھے اپنی بادشاہی میں یاد رکھنا، کیونکہ یہی سب سے بڑی اور اہم ترین بات ہے۔ دنیا یاد رکھے یا نہ رکھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح کا یاد رکھنا یہ بہت بڑی اہمیت کی بات ہے۔ اسی لیے جب اس ڈاکو نے مسیح کے خداوند ہونے کا، بادشاہ ہونے کا، آپ کی آمد ثانی کا اقرار کیا، تو اس کے بعد مسیح خداوند اس سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ بات بعد کی یا دیر کی نہیں ہے، تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے۔ کئی لوگوں کا یہ خیال ہے کہ خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوئے، مر گئے، اور اس کے بعد تو ان کو حسب دستور قبر میں دفن کر دیا گیا، ثبوت موجود ہے۔
تو انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. تو اس کا کیا مطلب ہے بھائی؟ ایک بات یاد رکھیے گا کہ خداوند یسوع مسیح بذات خود فردوس ہیں، اور جہاں کہیں آپ گئے گویا آپ فردوس کے طور پر ہی گئے ہیں. یہ بہت ڈیٹیل مانگتا ہے جواب، میں اس پر اور بڑی ڈیٹیل سے کسی وقت بات کروں گا. اور دوسری بات یہ کہ اس بات کو سمجھیے گا کہ خدا نے آدم سے یہ کہا تھا کہ جس دن تو نے اس کا ثمر، اس کا پھل کھایا سو تو مرا. لیکن تورات کی کتاب یہ کہتی ہے کہ آدم نے وہ پھل کھا لیا، لیکن کیا کھانے کے فوراً بعد آدم گڑم کر کے نیچے گر گیا، ہارٹ اٹیک ہوا اور مر گیا؟ نو. مجھے نہیں معلوم کہ اس کے بعد آدم مزید کتنا عرصہ جیتے رہے. مجھے یہ نہیں معلوم کہ کس عمر میں ہو کر آدم نے یہ پھل کھایا. مجھے یہ ضرورت بھی نہیں جاننے کی، لیکن یہ بات کلیئر لکھی ہے 930 برس تک آدم جیتے رہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خدا نے کہا تھا جس دن تو نے کھایا سو تو مرا. موت کے دو معنی ہیں، خالق اور مخلوق سے جدائی، اور نمبر 2 روح اور بدن کی جدائی. یہ دو اہم ترین اس کے معنی ہیں. ایک موت تو پھل کھاتے ہی غالب آ گئی، اور وہ خالق اور مخلوق کے بیچ میں جدائی یا سپریشن ہے، اسی وقت ہو گئی. اسی لیے خدا نے ان کے لیے چمڑے کے کرتوں کا انتظام کر کے ان کو اپنی حضوری سے نکالا. خدا نہیں چاہتا تھا کہ وہ گناہ کی حالت میں باہر نکلے، اس نے ان کے لیے انتظام کیا. اور خدا نہیں چاہتا تھا کہ گناہ کی حالت میں وہ میری حضوری میں رہے، کیونکہ اس کا نتیجہ اور ہی برا ہو سکتا تھا، کیونکہ خدا کی حضوری میں کوئی گناہ، کوئی بدی رہ نہیں سکتی. سراپا پاکیزگی ہے اس ماحول میں، اور خدا نہیں چاہتا تھا کہ وہ گناہ کی حالت میں یہاں میری حضوری میں رہے. ایک اور بات، جب خدا نے کہا تھا نا کہ جس دن تو نے کھایا سو تو مرا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ موت کا فتویٰ، یعنی فزیکل موت، جسمانی موت کی بات ہو رہی ہے، وہ آدم اور حوا پر لگ چکا تھا. اور ماں بعد ایک وقت آتا ہے کہ جب ان کی فزیکل موت ہوئی، جب وہ 930 برس کے ہوئے. یہ خدا کی مرضی تھی کہ کتنے عرصہ تک آدم جیتے رہے. میں حوا کی عمر کے بارے میں اتنا نہیں جانتا، میں ہیڈ آف دا فیملی آدم کی بابت خدا کے کلام کی بابت جانتا ہوں. لیکن گناہ دونوں سے ہوا، دونوں خدا کی حضوری سے نکلے، دونوں کے لیے خدا نے اپنی محبت کا اظہار بھی کیا، اور دونوں پر یہ موت کا فتویٰ لاگو ہوا ہے. اب جو حقیقت ہمیں واضح طور پر یہاں پر نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ موت کا فتویٰ ان پر لگ گیا تھا. یہ ایک مثال ہے کہ حکم جاری ہو گیا، حکم جاری ہو گیا، ایک دم وہ اس فزیکل موت کے شکار تو نہیں ہوئے، لیکن اب ان پر مہر
सील हो चुकी थी कि ऐसा होना जरूर है। बायन ऐसे ही मैं यूं कहूंगा कि जब मसीह ने कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, तो इसका मतलब यह है कि तू अपने इकरार के मुताबिक अब तू फिरदौसे बरी में दाखिल हो गया। जब तुम्हारी रूह इस जसदे अंसरी से, यानी इस खाकी बदन से, जिस्म के पिंजरे से परवाज कर जाएगी, तो तू असल में जिस्म नहीं है, तू अपने अंदर है। तुम्हारी यानी जो रूह वो खुदा की कुर्बत और खुदा की नजदीकी में होगी, मेरी हजूरी में होगी, फिरदौस में होगी, जहां मैं हूंगा वहां होगी। तो इसका मतलब यह हुआ कि नजात का दारो मदार इस पर है कि जब आप खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं, तो गारंटी इस बात की है कि जो ही ईमान लाते हैं, फिरदौस का दरवाजा आपके लिए खुल जाता है। उसके लिए सबूत यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस और उसका 14 बाब और उसकी 6 आयत, जहां मसीह खुदावंद ये फरमाते हैं कि राह और हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा के पास नहीं आ सकता, बाप के पास नहीं आ सकता। तो अगर वसीला के बगैर नहीं आ सकता, तो मतलब यह हुआ कि मसीह के वसीला से आ सकता है। यह इस बात की गारंटी है कि मसीह पर ईमान लाने के वसीला से फिरदौस के दरवाजे गुनाहगार इंसान के लिए खुल जाते हैं। यूहन्ना 3:16 बड़ी मारूफ आयत है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। यह जिस्मानी बेटा नहीं, रूहानी बेटा की बात हो रही है, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए, किस पर? बेटे पर, यीशु पर, वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। इसका मतलब यह हुआ कि यीशु मसीह पर ईमान लाने के वसीला से गुनाहों की मुआफी और हमेशा की जिंदगी मिलती है। और बेशुमार और ऐसे हवालाजात हमें किताब मुकद्दस में मिलते हैं, जिन हवालाजात पर मुझे और आपको खूब गौर करने की जरूरत है और समझने की जरूरत है, बशर्ते कि हम जो तासब की ऐनक है ना, उसको उतार कर एक तरफ रख दें और फिर एक शागिर्द की रूह रखते हुए तहकीक करने वाले के तौर पर हम खुदा के कलाम का मुतालिया करने वाले और स्टडी करने वाले हूं, तो तब जाकर हम इन हकायक और इन सच्चाइयों को तस्लीम करते हुए दर फिरदौस से दाखिल हो पाएंगे। मेरे अजीज भाई और बहन, ये जुमला या ये बात जो खुदावंद यीशु मसीह के मुंह से निकली, तो आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, हर जमाने के लोगों के लिए और हर वक्त के लिए है। यहां तक कि आप जो इस वक्त खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, आपके लिए भी बड़ा खूबसूरत मौका है कि अगर आप चाहें तो आप भी इस बदकार शख्स की तरह अपने गुनाहों का इकरार उसके हुजूर कर सकते हैं और मसीह खुदावंद के बेऐब होने के एतबार से इकरार कर सकते हैं। और इस बात का भी
کہ مسیح خداوند مالک دو جہاں اور منجی عالمین ہے، جنہوں نے میرے لیے اپنی جان صلیب کلوری پر قربان کی ہے۔ اور پھر آپ یہ اقرار کر سکتے ہیں، آپ بادشاہوں کے بادشاہ اور خداوندوں کے خداوند ہیں۔ آپ بادلوں پر آ رہے ہیں، آپ نے میری قیمت ادا کی، میرا فدیہ دیا ہے، اور میری آپ سے درخواست ہے کہ جب آپ اپنی بادشاہی میں آئیں تو مجھ خاکسار کو یاد رکھیں۔ اور خداوند یسوع مسیح ایسا کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں کہ ہم اپنے آپ کو پورے طور پر اپنے خداوند یسوع مسیح کے سپرد کر سکیں۔ زندگی کا کیا بھروسہ؟ کلام میں لکھا ہے کہ یہ بخارات کا سا سما ہے، یہ جنگلی پھول کی مانند ہے جو بہت جلد مرجھا جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے۔ پانی کے بخارات ذرا سا اوپر جاتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ ہم کتنا عرصہ اس زمین پر رہیں گے؟ موجودہ عالمی طور پر حالات اس بات کی شہادت پیش کرتے ہیں کہ اب کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو مکمل طور پر خداوند کے سپرد کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میرے بھائی اور میری بہن، میں کسی مذہب کی بات نہیں کرتا، نہ ہی میں کسی مذہب کی تبلیغ کرتا ہوں۔ میں تو صرف آپ کو خدا کی محبت سے متعلق بتا رہا ہوں کہ وہ کتنی گہری، چوڑی اور لمبی ہے، اور اس کی آپ کے لیے بھی دعوت ہے کہ اے محنت اٹھانے والے اور بوجھ سے دبے ہوئے تھکے مندے شخص، میرے پاس آ اور تو آرام پا۔ اسی لیے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اس نجات کے کلمہ میں کہ جب تو ایمان لائے گا، جب تو میری قربت اور میری نزدیکی میں آئے گا، تو اس بات کو ابھی سے پلے باندھ لے کہ پھر کل کی بات نہیں ہے، مستقبل کی بات نہیں ہے، تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ لہٰذا دیکھتے رہے یہ پروگرام جواب تو ہے صرف جیزس کرائسٹ ٹیلی ویژن پر۔ جواب تو ہے